नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रहमानिर रहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। मोहतरम सामीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि अल्लाह जो है वो रहमान है, रहीम है। तो अल्लाह तबारक व तआला के रहीम होने पर आज एक हम हदीस जो है वो उसकी पढ़ेंगे। एक हदीस मुस्नद इमाम आज़म की हदीस है। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं अपने उस्ताद मोहतरम हज़रत हम्माद से, और हज़रत हम्माद हज़रत इब्राहीम से, और हज़रत इब्राहीम हज़रत अलकमा से, और हज़रत अलकमा हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में आया और उसने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मुवाहिदीन में से, यानी जो अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाने वाले लोग हैं, मोमिन हैं, मुसलमान हैं, उनमें से कोई एक जहन्नुम में बाकी रहेगा? ये सवाल किया उन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपने फरमाया, नाम, हाँ, एक आदमी जो है वो कार जहन्नुम के अंदर होगा, कार जहन्नुम के अंदर, और कार जहन्नुम के अंदर, जहन्नुम की घाटी के अंदर बैठकर वो अल्लाह तबारक व तआला को पुकारेगा, या हन्नान या मन्नान। जब वो कार जहन्नुम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के जो अस्मा हैं उनका तज़किरा करेगा, या हन्नान या मन्नान, तो हज़रत जिब्रील अमीन उसकी जब आवाज़ सुनेंगे तो बड़े ताज्जुब करेंगे उसकी आवाज़ सुनकर। हज़रत जिब्रील अमीन तो फरमाएंगे, अल अजबु, ताज्जुब है, ताज्जुब है। यानी उस वक्त जो जन्नती जो हैं वो जन्नत में जा चुके होंगे, जो जहन्नमी होंगे जहन्नुम के अंदर होंगे। तो उस वक्त एक आदमी जो है वहाँ पर कार जहन्नुम के अंदर वो कहेगा, या हन्नान या मन्नान। सुम्मा लम यस्बिर, हदीस के अल्फाज ये हैं कि हज़रत जिब्रील अमीन से सब्र नहीं होगा यहाँ तक कि वो अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के सामने सजदा करेंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, इरफा रासक या जिब्रील, ए जिब्रील अपने सर को उठाओ। हज़रत जिब्रील अमीन अपने सर को उठाएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा कि तूने कौन सी ताज्जुब वाली चीज़ देखी है। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला तो जानता है कि जिब्रील ने क्या देखा है, क्या सुना है। तो हज़रत जिब्रील अमीन फरमाएंगे कि या रब्बी, मैंने एक ऐसी आवाज़ सुनी है जो कार जहन्नुम के अंदर से आ रही है और वो निदा दे रहा है वहाँ पर कोई बंदा, या हन्नान या मन्नान। मैं उस वजह से ताज्जुब में आया। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, है जिब्रील, इज़हब इला मालिक, दरोगा जहन्नुम के पास जाओ, कुल लहू अखरिजिल अब्दल्लज़ी युनादी बिल हन्नानी अल मन्नान, और दरोगा जहन्नुम के पास जाकर कहो कि उस बंदे को निकाल दो जो हन्नान और मन्नान कह रहा है, यानी या हन्नान या मन्नान जो है वो कह रहा है। तो हज़रत जिब्रील अमीन जाएंगे बाब जहन्नुम की तरफ, तो उसको दरवाज़ा बजाएंगे तो दरोगा जहन्नुम जो है वो निकलेगा। तो हज़रत जिब्रील अमीन फरमाएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है कि मेरे उस बंदे को निकालो जो या हन्नान या मन्नान कह रहा है। दरोगा जहन्नुम जो है वो जहन्नुम के अंदर जाएगा और उस शख्स को ढूंढने की कोशिश करेगा, लेकिन वो शख्स नहीं मिलेगा उसको। वो बाहर आएंगे दरोगा जहन्नुम और हज़रत जिब्रील अमीन से कहेंगे कि जहन्नुम इतनी भड़क चुकी है, इतनी उसके अंदर तपिश है और इतनी गर्मी है और इतनी आग है कि लोहा और इंसानों में मुझे कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है, मुझे वो शख्स नहीं मिला। तो सरकार तो हज़रत जिब्रील अमीन को जब ये बात सुनाएंगे तो जिब्रील अमीन फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर जाएंगे, अर्श रहमान के सामने सजदा करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला फिर कहेगा, इरफा रासक या जिब्रील, है जिब्रील अपने सर को उठाओ, तो तू मेरे बंदे को नहीं लेकर आए। अल्लाह तबारक व तआला हज़रत जिब्रील से कहेंगे। तो जिब्रील कहेंगे कि या अल्लाह, मालिक जहन्नुम जो है, जहन्नुम का जो दरोगा है, उसने ऐसे से कहा है कि जहन्नुम तो बहुत ज़्यादा भड़क चुकी है, यानी कि उसकी गर्मी और शिद्दत की वजह से लोहे और इंसानों के अंदर कोई फ़र्क महसूस मुझे नहीं हो रहा। तो अल्लाह तबारक व तआला उसे कहेंगे हज़रत जिब्रील को कि दरोगा जहन्नुम से जाकर कहो कि फ़लाँ फ़लाँ घाटी में, फ़लाँ फ़लाँ ज़ाविये में, फ़लाँ फ़लाँ पर्दे में मेरा वो बंदा मौजूद है, उसको लेकर आओ।
حضرت جبریل امین پھر جائیں گے، دروغہ جہنم سے ملاقات ہوگی اور دروغہ جہنم کو جا کے خبر دیں گے کہ فلاں فلاں گھاٹی میں فلاں فلاں جگہ جو ہے وہ بندہ بیٹھا ہوا ہے جو یا حنان یا منان جو ہے وہ کہہ کر پکار رہا ہے، تو آپ اس کو نکالیں۔ جب دروغہ جہنم اس جگہ جائے گا تو وہاں دیکھیں گے کہ وہ بندہ جو ہے اس کے دونوں ہاتھ جو ہیں وہ اس کی گردن کو لگے ہوں گے اور اس کا سر جو ہے وہ اس کے پاؤں کو لگا ہوگا اور اس کے جسم پر جو ہے وہ یعنی کہ بہت بڑے بڑے سانپ اور بچھو جو ہیں وہ اس کے جسم پر موجود ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ تو وہ دروغہ جہنم اس کو وہاں سے اٹھائے گا، فَيَجْذِبُهُ جَذْبَةً، جب اس کو اٹھائے گا تو اس کے اوپر سے سانپ اور عقارب وغیرہ جو ہوں گے وہ گر جائیں گے۔ ثُمَّ يَجْذِبُهُ جَذْبَةً أُخْرَى، اور پھر جب اس کو اٹھا کے لے کر چلے گا تو اس کی سلاسل اور اغلال جو ہوں گی، جو گلے کے اندر جو بیڑیاں وغیرہ پہنی ہوں گی، تو وہ جو ہیں وہ بھی کھل جائیں گے۔ یعنی حالت اس کی دیکھیے کہ اس کے جسم پر سانپ ہوں گے، اس کے جسم پر بچھو ہوں گے، اس کا جو ہاتھ ہے وہ گردن اور اپنا بدھی کے پیچھے ہوگا اور اس کا جو سر ہے وہ پاؤں تک ہوگا اور سلاسل اور اغلال بھی اسے پہنائی ہوں گی۔ لیکن قربان جائیں اس شخص پر کہ وہ اس وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوگا، اور پھر اس کو نکالا جائے گا، نکال کر اسے ماء الحیات کے اندر اسے ہوتے دیے جائیں گے، اس کو صاف ستھرا کیا جائے گا، پھر جبریل امین کو دے دیا جائے گا۔ تو جبریل امین اس کو لے کر جیسے ہی ملائکہ کے پاس سے گزریں گے تو وہ کہیں گے اف لہٰذا العبد، اف لہٰذا العبد، یہاں تک کہ عرش الرحمن کے سامنے اس کو بھیج دیا جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے سامنے، اور عرش رحمان کے سامنے حضرت جبریل امین اس شخص کو لا کر پھر سجدہ کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کو، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا ارفع راسک یا جبریل، اے جبریل اپنا سر اٹھاؤ۔ تو جبریل امین اپنا سر اٹھائیں گے تو اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے کلام کرے گا، کیا میں نے تیری تخلیق اچھے طریقے پر نہیں کی تھی، یعنی تجھے خوبصورت نہیں بنایا تھا؟ تو وہ بندہ کہے گا جی ہاں یا اللہ تو نے مجھے خوبصورت بنایا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا میں نے تیری طرف رسول نہیں بھیجا تھا؟ وہ کہے گا جی یا اللہ تو آپ نے ہماری طرف رسول بھی بھیجا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا الم یقرأ علیک کتابی، کیا اس رسول نے میری کتاب تجھ پر نہیں پڑھی؟ تو وہ کہے گا بالکل پڑھی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا الم یأمرک، کیا میں نے تجھے نیک کام کرنے کا حکم نہیں دیا؟ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا میں نے تجھے برے کاموں سے نہیں روکا تھا، یعنی دنیا کے اندر جب تو موجود تھا؟ تو بندہ اقرار کرتا رہے گا کہ یا اللہ سارے میرے کام جو تھے وہ غلط تھے، تو نے مجھے بنایا بھی خوبصورت، تو نے رسول بھی بھیجے، تو نے کتابیں بھی بھیجے، تو نے جناب امر بالمعروف کا بھی حکم دیا، تو نے ہمیں ہر برے کام سے روکا۔ جب بندہ اقرار کر رہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا فَلِمَ فَعَلْتَ كَذَا وَكَذَا، تو نے پھر جہنم کی گھاٹیوں میں بیٹھ کر یہ یا حنان یا منان کس لیے پکارا؟ تو وہ کہے گا یا ربی ظلمت نفسی، وہ کہے گا اے میرے رب میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، حتیٰ بقیت فی النار کذا وکذا، میں یہاں تک کہ جہنم کی فلاں فلاں گھاٹی کے اندر میں چلا گیا، لیکن لم اقطع رجائی منک یا ربی، لیکن میری امیدیں اے میرے رب تیرے سے منقطع نہیں ہوئی۔ میری جو امید تھی، یعنی وہ مواحد تھا، مسلمان تھا، کہ یا اللہ میں اتنا کچھ ہونے کے باوجود یعنی جہنم کی گھاٹیوں کے اندر ایسی گھاٹیوں میں چلا گیا ہوں کہ دروغہ جہنم بھی مجھے نہیں پہچان سکا، لیکن اس کے باوجود یا اللہ میری جو تیرے ساتھ امید تھی کہ تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، وہ امید ختم نہیں ہوئی تھی۔ تو اس لیے یا اللہ میں نے آپ کو پکارا یا حنان یا منان۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا اے میرے ملائکہ گواہ ہو جاؤ کہ میری جو رحمت ہے وہ اپنے تمام بندوں پر بڑی وسیع ہے، میری جو رحمت ہے وہ تمام بندوں پر بڑی وسیع ہے۔ تو اس جہنمی جو آخری جہنمی تھا اس نے یہ بات بھی کی وَأَخْرَجْتَنِي بِفَضْلِكَ، یا اللہ تو نے اپنے فضل کے ذریعے مجھے خارج کیا، مجھے اپنے فضل کے ذریعے تو نے وہاں سے نکالا، فَارْحَمْنِي بِرَحْمَتِكَ، اور تو نے اپنی رحمت کے ساتھ مجھ پر رحمت کی۔ اس لیے بندے کو نیک کام بھی کرنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ پر بھی امید رکھنی چاہیے، اللہ کے فضل کی امید رکھنی چاہیے۔